बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ खालिद चौधरी, प्रोग्राम खुशब वतन के साथ हाजिर हूँ। नाज़रीन, आज मैं बात करूँगा जो सेनेट के इंतखाबात हुए और किस तरह सेनेट के इंतखाबात में ख़रीदो फरोख्त हुई, किस तरह यूसुफ रज़ा गिलानी साबका प्राइम मिनिस्टर, उनके बेटे शरेआम ख़रीदो फरोख्त कर रहे थे, किस तरह वो बोलियाँ लगा रहे थे कि 10 करोड़ मिलेगा, और साथ एक और भी बात सुनने को आई कि 10 करोड़ के ठेके मिलेंगे। आपको पता कि 10 करोड़ के ठेके में 5 करोड़ जो है मुनाफा आपका होगा, कमीशन आपका होगा। ये इस किस्म की चीज़ें सुनने में आई। ऊपर किस तरह देखें, सेनेट के इंतखाबात में 16 जो है मेंबरान वो किस तरह वो बिके, किस तरह जो है यूसुफ रज़ा गिलानी कामयाब हुए, और जो फौजिया साहबा थी पीटीआई की, उनकी जो है ज़्यादा 16 वोट ज़्यादा आ गए। एक तरफ यूसुफ रज़ा गिलानी की एक सीट, सिर्फ वही सिस्टम, वही पार्लियामेंट, वही सेनेट के लोग जो तहरीक इंसाफ के जो है मेंबर जो ख़तून हैं वो ले रही है 16 सीटें ज़्यादा, और साथ हफीज़ शेख साहब वो वोटों 16 कम ले रहे हैं। क्या वजह है? ये नाज़रीन बहुत बड़ी अफसोस की कहानी है, जो कि पिछले कई बरसों से ये सिलसिला जारी है। ये लोग ख़रीदो फरोख्त करके आते हैं, असम्बलियों में, पार्लियामेंट में पहुँचते हैं, जिस तरह ये सेनेट में पहुँचते हैं। आप जस्ट इमेजिन करें कि एक सीट के लिए, यूसुफ रज़ा गिलानी वाली सीट के लिए किस तरह ख़रीदो फरोख्त की गई, किस तरह अरबों रुपया बहाया गया, किस तरह उसको जितवाया गया। अब जब चेयरमैन सेनेट की बारी आएगी, फिर किस तरह उस वक्त ख़रीदो फरोख्त होगी। इस मौका पर मुझे बहुत ही अफसोस के साथ इलेक्शन कमीशन के ऊपर भी मैं बात ज़रूर करूँगा कि जब मैंने पार्लियामेंट में देखा, जब इलेक्शन के दिन जब एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर आ रहा है, तो जो इलेक्शन कमीशन का ऑफिसर था वो बैठा है कुर्सी के ऊपर। जब एक साबका स्पीकर कौमी असम्बली आ रहा है, वो उठ के खड़ा हो जाता है और हाथ सीने के ऊपर रख लेता है। और जब साबका वज़ीर आला पंजाब आते हैं शहबाज शरीफ, वो फिर खड़ा हो जाता है, सीने के ऊपर हाथ रख लेता है। ये इससे क्या तासर जाएगा? क्या ये जो इलेक्शन कमीशन है ये दूसरी पार्टी को फेवर कर रहा है? क्या सिटिंग प्राइम मिनिस्टर उनकी एहतराम में नहीं ना खड़े हो रहा, दूसरों दो लोग जो किसी हुकूमत का हिस्सा नहीं है इस वक्त, उनके एहतराम में खड़ी हो जाना, ये क्या शो करता है? और जिस तरह ये ख़रीदो फरोख्त हुई, नाज़रीन, यही वजह है कि आज हम बहुत पीछे चले गए हैं, बहुत पीछे। आज हमारे मुल्क में कितनी गुर्बत है, किस तरह सिंध में क्या हालात हैं। अब देखें कि लोग बेचारे बच्चे मर रहे हैं, कुत्ते काटे का जो है इंजेक्शन नहीं मिलता, छोटे छोटे बच्चे मर रहे हैं। थर की क्या सूरत हाल है। और ये पीपल्स पार्टी ने तो मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। जब से 21वीं तरमीम के बाद सूबों को आज़ादी मिली है, उसके बाद सिस्टम को इन्होंने बिल्कुल ये रुमाल बना दिया है। और ऊपर से ये इलेक्शन के ऊपर ये भी पोल खुला है कि क्या सूरत हाल है। इसके ऊपर अवाम जो है परेशानी, अवाम की परेशानी और बढ़ गई है। और ये सिलसिला काफ़ी अरसे से चलता आ रहा है। इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि इस करप्ट प्रैक्टिस को रोकें। जब सदर साहब ने लेटर लिखा और सुप्रीम कोर्ट ने एक मौका दिया कि आप इस करप्ट प्रैक्टिस को रोकें, एक मैकेनिज़्म बनाएं कि ताकि बाद में भी हम पता चला सकें कि कौन है जो अपने आप को बेचता है। मगर इलेक्शन कमीशन नहीं चाहता था कि ये काम हो, और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट, चूँकि इलेक्शन कमीशन भी एक आईनी इदारा है, उन्होंने कह दिया कि आइन में ये नहीं है, इसका मतलब करप्ट प्रैक्टिस जारी रहें। ये सब कुछ देखते हुए आंखें बंद कर लेना, ये कहाँ से की जो है शराफत है। इस वाले से मैं जो बिल्कुल मेरी रिक्वेस्ट है चीफ इलेक्शन कमीशन से कि इस करप्ट प्रैक्टिस को रोकने में अपना किरदार अदा करें। वो मेरी रिक्वेस्ट है आवाम से भी, ये जो लोग करप्ट हैं आप इनको वोट ना दें, नए लोगों को मैदान में लाएं, नए लोग आएँ, उनको MP MNA के लिए आगे खड़ा करें, उनको लाएं। अब इमरान खान साहब एक करप्ट सिस्टम में जकड़े हुए हैं। अब उनके आस पास एक ग्रुप बने हुए हैं। जब टेक्निकली देखते हैं
तहरीक इंसाफ के अंदर भी ग्रुप हैं, चौधरी सरवर ग्रुप अलग है, महमूद कुरैशी ग्रुप अलग है, और देखिए MKM के क्या हालात हैं, चौधरी परवेज़ इलाही का सूरत हाल देखें, वो किस तरह ब्लैकमेल करते हैं। इन तमाम जब सूरत हाल को हम देखते हैं तो देखें कि किस तरह हमारे मुल्क की तरक्की किस तरह मुमकिन है, जबकि एक आदमी पार्लियामेंट पे आने के लिए जो अरबों रुपया खर्च करता है, वो क्या करेगा अवाम के लिए। इसके लिए अवाम को देखने की ज़रूरत है, अवाम को समझने की ज़रूरत है, अवाम को इनके ऊपर। दूसरा जो खान साहब ने जो प्रोग्राम बनाया उसके बाद नो कॉन्फिडेंस वोट लेने का, ये उनका बहुत अच्छा फैसला था। जिस तरह कि वो फरमा रहे थे खान साहब कि मेरे ऊपर ये तलवार लटकाना चाहते हैं कि ताकि हम जब नो कॉन्फिडेंस वोट की तलवार लटकाएंगे, अब लाने लगें, ताकि ये जो नेक्स्ट 6 महीने या साल ये परेशानी में गुजारें। उन्होंने नो कॉन्फिडेंस का वोट लेके साबित कर दिया कि जो मेरे साथ नहीं है वो मुझे बता दें, मुझे कोई मसला नहीं है। तो मगर वो 178 वोट लेकर कामयाब हुए, और अब 6 महीने के लिए जो है वो बिल्कुल बेफिक्र होकर वो वर्क करेंगे। अब PDMA को देखें कि इन्होंने जो पार्लियामेंट में ना जाने का फ़ैसला किया और ऑफिशियली ऐलान किया कि हम पार्लियामेंट में नहीं जाएंगे। अब जबकि तहरीक इंसाफ ने 2 दिन पहले ये ऐलान किया था कि हम इमरान खान साहब जब नो कॉन्फिडेंस का वोट लेंगे, उस वक्त हम उनके जो है हक में आएंगे और वहाँ पर डी चौक में अपना जो है नारेबाजी करेंगे, तकरीर करेंगे, उनके हक में निकलेंगे, जलसा रैली निकालेंगे। जब 2 दिन पहले के उन्होंने ऐलान किया हुआ, फिर मुस्लिम नवाज़ की हुकूमत मरियम नवाज़ साहबा के हुक्म पर क्यों मरियम औरंगज़ेब और मोहतरम जो है साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म खाकान अब्बासी और दूसरे साबिक़ वज़ीर दाखिला वगैरह वगैरह, ये सब लोग आए। और देखें जो मप आया तहरीक इंसाफ का मप, वहाँ पर उस मप में कोई भी उनका लीडर नहीं है, उनके सारे रहनुमा जो है वो असम्बली के अंदर हैं, वोटिंग हो रही है। अब इस ऐसे मौके पर जब मप होगा, जबकि उन्होंने 2 दिन पहले ऐलान किया हुआ है, उस वक्त आपको उसी डी चौक में आकर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे तो वहाँ पर एक लड़ाई का खतरा तो पैदा हो जाएगा। ये एक मेरे ख्याल में सोचे समझे मंसूबे के तहत ये किया गया। वहाँ पर जब आके ये हुआ तो फिर जब आप आके उस लीडर के खिलाफ बात करेंगे कि चीनी चोर, आटा चोर, वोट चोर, ऐसी बातें करेंगे तो जो मप खड़ा है वो खामोश नहीं रहेगा। आप उस मप के अंदर आए हैं, आपको किसी भी सूरत नहीं आना चाहिए था। कुछ चीज़ें यूनिवर्सल ट्रूथ होती हैं। आप क्या चाहते हैं? मुल्क में इंतशार फैलाना चाहते हैं? क्या चाहते हैं? मुल्क में चाहते हैं कि आपको पता है कि अगर दोनों जमातों के कारकुन आमने सामने हो जाएंगे, कौन मरेगा? ये आपके बच्चे बाहर बैठे हैं, मियाँ साहब के बच्चे दोनों बाहर बैठे हैं, और जो मोहतरमा है उनकी बेटी हैं, वो किस तरह मुल्क के अंदर एक खूनी इंतशार फैलाना चाहती हैं। अगर थोड़ी सी लड़ाई बढ़ती और मैं खराज तहसीन पेश करूँगा तहरीक इंसाफ के लोगों को, उनमें से कुछ लोग तहरीक इंसाफ के वर्कर को रोक रहे थे कि आप आगे ना जाएं, हमने इनसे नहीं लड़ना, मगर फिर भी मब को कंट्रोल करना मुश्किल होता है। पुलिस वाले भी कह रहे थे कि आप इधर ना आए, उनको भी उनका वहाँ पर आना बनता नहीं था। देखिए वो चाहते थे कि वो आए, और उन्होंने एक इल्ज़ाम भी लगाया कि मरियम औरंगज़ेब को किसी ने कोई जो भी धक्का दिया, जो भी कुछ किया, मगर वहाँ पर टीवी चैनल्स के कुछ 35-40 कैमरे थे, उसके अलावा लोगों के पास मोबाइल फ़ोन से कोई ऐसी वीडियो मंजर यहाँ पे नहीं है किसी ने उसको धक्का मारा हो या ठुड्डा मारा हो या कुछ मारा। चप्पल एक मारी जिसकी मैं सख्ती से मजम्मत करता हूँ, जिसने भी मारी, बिल्कुल ये चप्पल नहीं मारनी चाहिए थी। देखिए सारे हमारे लिए मोहतरम है। नाज़रीन, जो अवाम के लिए मेरी रिक्वेस्ट है, इन लोगों की बातों में ना आए। ये सियासी लोग हैं, ये कत्ल गारत करवाएंगे आपके दरमियान। आप थोड़ी सी हिस्ट्री से उठा के देख लें, जब इन्होंने मुस्लिम नवाज ने मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन मिलाई, पीपल्स पार्टी ने पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन मिलाई, इस्लामी जमीयत तलबा का हुआ, किस तरह लोग स्टूडेंट कत्ल होते रहे, किस तरह स्टूडेंट कत्ल हुए, किस तरह बड़े बड़े वो गैंग बन गए, और वो किस तरह स्त्रियाँ लेकर उनको जलाते रहे। अब देखें जब ऐसी बात चलेगी, ऐसा होगा, तो आप बताएं आपके बच्चे मरेंगे, इनके नहीं मरेंगे। इनके बच्चे तो बरतानिया में बैठे हुए हैं, 2 इनके मियाँ नवाज शरीफ साहब के बेटे साहबजादे और भी बहुत से लोग बैठे हैं यहाँ पर। कि किसी लोग या बाहर निकलते लोग इनको गाली देते हैं, ये आगे से कोई जवाब नहीं देते, जल्दी से चले जाते हैं। पाकिस्तान में ये सिस्टम डिफरेंट है।
پاکستان میں جو سلسلہ کیا یہ میں اس کو محترمہ مریم نواز صاحبہ سے ریکویسٹ کروں گا، آپ خدا کے لیے یہ جو اپنی حکومت اپنی ذات کے لیے عوام کی جانوں کے ساتھ نہ کھیلیں. آپ لوگوں نے بہت ہی پہلے آپ کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کا قتل و غارت ہو چکا ہے. جس طرح آپ نے جو اب تک کیا، ماڈل ٹاؤن کا سانحہ آپ کے سامنے ہے. آپ مہربانی کریں، یہ ملک آپ اکیلے کا نہیں، یہ سب کا ملک ہے. آپ مہربانی کریں، جس طرح سے آپ یہ آپ کا کام نہیں بنتا تھا. میرے خیال میں پاکستانی اس کے جو ہے بالکل اس کو پسند نہیں کریں گے کہ آپ جہاں پہ آلریڈی کچھ ہو رہا ہے آپ اپنے بندوں کو وہاں بیچ کے آپ میرا خیال ہے کہ جو آپ کے ذہن میں تھا کہ وہ آپ جائیں گے تو وہاں پر ایک کروڑ ان کو مارے گا، اس کے بعد ایک خبر جو ہے وہ پرائم منسٹر کی تقریر کی بجائے لوگوں کی تو جو اس وقت ڈیویٹ ہو جائے گی. جو بھی آپ کے ذہن میں تھا، سیاست میں اس حد تک نہیں گرنا چاہیے کہ جہاں تک عوام کی جانیں جو ہے وہ ان کو وہ خطرہ پڑ جائے. اور کس طرح پھر دیکھا آپ نے کس طرح تھپڑو تھپڑی اور پھر وہ کیا ایک ماحول بنا. اور اس کی ذمہ داری میں دیتا ہوں کہ ذمہ داری مسلم نواز کی، ان کو نہیں وہاں پر جانا چاہیے. دوسرا ناظرین دیکھیں، یہ جس طرح الیکشن چلتے رہیں گے، اس کے بعد اب یہ تحریک لا رہے ہیں کہ یہ پنجاب کے لیے تحریک لائیں گے، اس کے لیے کس طرح خرید و فروخت کریں گے، یہ کس طرح لوگوں کو اکٹھے کریں گے. اب نو کانفیڈنس ووٹ لائیں گے ان کے اوپر، پنجاب حکومت بزدار کی حکومت پر لائیں گے. یہ کوئی بھی ملک میں کوئی کام ہونے نہیں دیتے، یہ چاہتے نہیں ملک میں کوئی کام ہو جائے. یہ ملک کو انتشار کی طرف لے کر جا رہے ہیں. ایک آدمی کام کر رہا ہے، اس کو کام نہیں کرنے دینا. جب سے حکومت شروع ہوئی ہے اس وقت سے لے کر پہلے دن سے لے کے آج تک ان کا کوئی بھی کام بتا دیں مولانا فضل الرحمان صاحب نے کیسا اچھا کام کیا. ہر جگہ غلط کام، ہر جگہ غلط کام. پہلے دن ہی وہ کہتے کہ جی بائیک آؤٹ کرو، یہ حکومت نہیں مانتے، دوبارہ الیکشن ہو. یہ ہمیشہ ہی انہوں نے غلط بات کی. ناظرین میری یہ جو ہے ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ آپ لوگ آنکھیں کھولیں، یہ دیکھیں ان لوگوں کا پیچھا کریں، دیکھیں کون لوگ بکتے ہیں. ان لوگوں کو شرم نہیں آئی کہ دیکھیں جب آپ ووٹ جیت کے آتے ہیں، ایک حلقے کے ہزاروں ووٹ لوگ آپ کو منتخب کرتے ہیں، آپ کے اوپر اعتبار کرتے ہیں، آپ ان کے اعتبار کو بیچ دیتے ہیں. آپ ان کا ووٹ بیچ رہے ہیں. آپ اپنا ووٹ نہیں بیچ رہے، آپ ان کا ووٹ بیچ رہے ہیں. ان کا ووٹ بیچ کے وہ پیسے آپ رکھ رہے ہیں. پھر جتنے بھی وہ لیتے ہیں آپ ترقیاتی پروجیکٹ، اس میں سے آپ کو 50% جو ہے کمیشن رکھتے ہیں. آپ ملک کو برباد کر دیا آپ لوگوں نے. کس طرح آج ملک میں مہنگائی ہے، کس طرح اربوں خربوں اپنے قرضہ لون لیا. اور عدالتی نظام کو تو وکلا برادری نے یہ کمال بنایا ہوا ہے. اب رانا ثناءاللہ صاحب کا کیس دیکھ لیں، میاں شہباز شریف صاحب کا کیس دیکھ لیں. وہ رانا ثناءاللہ صاحب کا کیس چل رہا ہے، وہ آتے ہی نہیں ہیں. ہر دفعہ طریق لے لیتے ہیں، کوئی بہانہ بنا لیتے ہیں. 2 سال سے طریقے لے رہے ہیں اور میڈیا کے اوپر آ کے ان کو یہ ہوتی ہے دیکھیں جی 2 سال سے کچھ نہیں نکلا. کیوں عوام کو بیوقوف بناتے ہیں؟ دیکھیں جب ہمارے ایک کولیگ نے وہاں پر وزٹ کیا، دیکھا تو جب ان کے لوئر وکلا آتے ہیں، جونیئر وکلا کہتے ہیں یہ رانا صاحب آج وہاں ان کی وہاں پر ہے مسئلہ، وہاں گئے، آج وہاں جانا میٹنگ تھی، یہاں میٹنگ تھی. آج کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کے وہ کیس جو ہے نا وہ طریقے لے لیتے ہیں. 2 سال سے طریقے چل رہی ہیں اور میڈیا کے اوپر آ کے یہ فرماتے ہیں کہ جی دیکھو وہ تو 2 سال سے کچھ پکڑے ہی نہیں گیا. اور یہی صاحب شہباز شریف صاحب کو بھی دیکھ لیں، جب سے وہ طریقے چل رہی ہیں اور یہ انہوں نے 2 3 4 سال ایسے پورے کرنے، اس کے بعد حکومت آ جائے گی. اور بدقسمتی یہ عدلیہ کی بھی ذمہ داری ہے کہ اگر ملک میں انصاف نہیں، لوگوں کو سزا نہیں ملتی تھی، اسی لیے یہ لوگ آج یہاں تک پہنچے ہیں. کیونکہ انہوں نے اس اداروں کو بھی سسٹم سیاست زدہ کر دیا ہے. جس طرح جسٹس صاحب کا جسٹس جو یاد بھول گیا، جو ان کو فون کرتے تھے، اسپیشلی میاں شہباز شریف صاحب فون کرتے تھے کہ ان کو اتنی سزا دینی ہے، اس کو اتنی سزا دینی ہے. وہ سپریم کورٹ پر حملہ، بہت ساری چیزیں ان کی ہسٹری میں آتی ہیں. اگر یہ اس بات رہی، یہ سلسلہ ایسے چلتا رہا تو ہمارا ملک کہاں جائے گا، ہم کہاں جائیں گے؟ تو ناظرین یہ بہت ساری چیزیں آپ کو دیکھنی پڑیں گی کہ آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے. جب تک ہم سب لوگ، جب تک یہ ادارے، میں چیف جسٹس آف پاکستان اور وکلا برادری سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ اپنا کردار ادا کریں، نہ کہ انصاف کے راستے میں ایسی روڈیں اٹکائیں کہ جو آپ کے ملک کو برباد کر دیں. یہ آپ ملک کو برباد کر رہے ہیں. اگر ان ظالموں کو اگر آپ بچا رہے ہیں، سب کو پتہ ہے کہ انہوں نے کرپشن کی ہے. جن لوگوں نے بھی کرپشن کی ہے، پیپلز پارٹی، نون یا تحریک انصاف، وہ بچ جاتے ہیں، ان کو سزا نہیں ملتی. ملک میں ایسی غربت بڑھتی جائے گی. دیکھیے ہمارا ملک کہاں تھا اور آج کہاں پہنچ گیا ہے.
وہ کس کا ذمہ دار کس کو کہیں. اور یہ جو جماعتیں اقتدار میں رہیں آج وہ کہاں پہ ہیں. آج مسلم نواز کا ہی دیکھ لیں, جتنا یہ ڈیری فارم کا پولٹری کا ورک ہے پورے پنجاب میں یہ چھائے ہوئے ہیں. شوگر مافیا ان کے کنٹرول میں ہے, بہت ساری اور چیزیں, بیوروکریسی کا انہوں نے یرغمال بنایا ہوا ہے. یہ سسٹم کو اس طرح اب بھی عمران خان صاحب تو سسٹم سے لڑ رہے ہیں, ان کو وہ بیچارے فائٹ کر رہے ہیں کہ کیا کریں, کیونکہ ان کے بس کی بات نہیں ہے. ان سیاستدانوں میں سے اس کو رچ بس نہیں رہے. اور زیادہ تکلیف ہوا کہ ان کے گھر کے اندر ہی جو لوگ ہیں جو ان کی لاتیں ٹانگیں کھینچتے ہیں, بار بار مختلف طریقوں سے پریشان کرتے ہیں. بس دنیا کا سلسلہ تو ناظرین یہ چلتا رہے گا. اور جب تک ہم سب لوگ نہیں نکلیں گے, نئے لوگ جب تک نہیں نکلیں گے اس الیکشن میں جانتا ہوں کہ پیسہ لگتا ہے, نئے لوگ نکلیں الیکشن لڑیں تاکہ ان لوگوں کی چھٹی ہو. انہوں نے سسٹم کو اس طرح یرغمال بنایا ہوا ہے کہ پورے اداروں کو یرغمال بنایا ہے, پورے پولیس کو ہر چیز کو اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے, اور یہ کام نہیں کرنے دیتے, بیوروکریسی سسٹم کو نہیں چلنے دیتی. بہت ساری چیزیں ہمارے سسٹم میں. بہرحال ہم اللہ تعالیٰ سے ہماری یہ دعا ہے کہ یہ سسٹم آگے چلے, ہمارا ملک آگے ترقی کرے. جتنے سیاستدان ہیں ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ خدا کے لیے یہ جو اپنے آپ کو بیچنا خریدنا یہ چھوڑ دیں, اور بیک ڈور چینل جو آپ ڈیلز کرتے ہیں وہ ڈیل کر کے حکومت کے ہر عوام کو بیوقوف بناتے ہیں, یہ بیوقوف بنانے چھوڑ دیں. یہ پاکستانی عوام کب تک یہ ظلم سہے گی؟ جب تک آپ لوگ خود نہیں باہر نکلیں گے, خود نہیں محاصرہ کریں گے لوگوں کا جو لوگ آپ سے ظلم کرتے ہیں, جو آپ کی ووٹیں بیچتے ہیں. جب تک آپ لوگ کسی نئے آدمی کو ووٹ دیں تو پھر ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی قسمت میں تبدیلی لائیں. انگلش کا ایک محاورہ ہے, گاڈ ہیلپس دوز ہو ہیلپس دیم سیلف. جب تک آپ خود نہیں نکلیں گے, خود نہیں ان لوگوں کا محاصرہ کریں گے, خود نہیں ان لوگوں کو چینج دیں گے, خود ایک نئے لیڈر کو نہیں لائیں گے, وہ اس وقت تک جو ہے نہیں کچھ نہیں ہو سکتا ہے. اور مزے کی بات ہے جو جن کے اوپر اربوں کی کرپشن ہے کہ اور وہ عدالت سے باہر نکلتے ہیں, 2 انگلیاں ایسے کرتے ہیں اور 7 لوگوں کے پھول برساتے ہیں. ان لوگوں کو بیچاروں کو پتہ نہیں کیا ہوگا, ان کو انفارمیشن نہیں دی جاتی. جب میڈیا میں 2 سال تک خود تاریخیں لی جاتی ہیں اور بعد میں میڈیا پہ کہا جاتا دیکھیں جی کچھ نکلے ہی نہیں. اللہ تعالیٰ حافظ ہے جی میرے بھائیوں کا, پاکستانیوں کا. میں چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ ایک دن یہ چینج آئے گی, ان لوگوں کو اویئرنیس آئے گی. اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا, آنے والے وقت میں بھی جو بھی جو ہے انشاءاللہ چینجنگ آئے گی اس والے سے بھی میں آپ کو کوئی نہ کوئی ویڈیو ساتھ انشاءاللہ میں کرتا رہوں گا. اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا. اللہ نگہبان.